बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आपको अपनी हिफाजत में रखे, आपके हर जायज़ हज्जात को पूरा करे और आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे। हम सब मुसलमानों को शिर्क बिदअत से महफूज रखे और हम सबको ऐसा बना दे जैसे अल्लाह तबारक तआला को हम पसंद आ जाएं। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये काम रोज़ाना कर लीजिए, दौलत बांटते फिरोगे फिर भी दौलत ख़त्म नहीं होगी इंशाअल्लाह। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने सुबह की नमाज अदा की वो अल्लाह की हिफाजत में है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अगर जिस्म में कहीं भी दर्द हो तो दर्द की जगह पर हाथ रख कर 7 मरतबा सूरत फातिहा पढ़े, इंशाअल्लाह आराम मिलेगा। घर के अंदर अगर अचानक कबूतर और बिल्ली आ जाए तो समझ जाओ तुम्हारी किस्मत खुलने वाली है। खाने में इलायची, सौंफ और दालचीनी का इस्तेमाल कीजिए, ये ज़ुद हज़म होता है, खाने को मज़ेदार और लजीज बनाता है। लहसुन की बदबू हाथों से हटाने के लिए स्टील के चम्मच से हाथों को रगड़े और सादा पानी से धो लें, आपके हाथ से स्मेल ख़त्म हो जाएगी। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, या सलाम या अल्लाह, ये वजीफ़ा हर बीमारी से निजात के लिए पढ़ सकते हैं। तरीक़ाकार इसका ये है, 101 मरतबा सुबह शाम अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दुरूद इब्राहिम पढ़ें। ज़्यादा देर तक जागने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। सुबह उठते ही 1 घंटे के अंदर नाश्ता कर लेने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होगा। जब कोई आपका नाम पुकारे और आप फ़ौरन जवाब दे दें या सुन लें तो ये सेहतमंद दिमाग की अलामत है। शाम 5 से 7 बजे के दरमियान आपका दिमाग ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। काले चने वज़न कम करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। काले चने खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। 4 चीज़ें आपको परेशान या बीमार करती हैं। नंबर 1, ज़्यादा बातें करना। नंबर 2, ज़्यादा सोना। नंबर 3, ज़्यादा खाना। नंबर 4, ज़्यादा लोगों से मेल जोल रखना। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, घोड़ा, बिल्ली और खरगोश के सुनने की ताकत इंसान से ज़्यादा होती है। जो शख्स रात को सोने से पहले अव्वल और आखिर दुरूद पाक और 1000 मरतबा या मुंतकियों पढ़े और फिर जिस काम के लिए दुआ करे, अल्लाह तबारक तआला कबूल फरमाएगा और उसका काम हो जाएगा और ऐसे ऐसे सबब पैदा होंगे कि ना होना भी होना हो जाएगा। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, बहुत ही इम्पोर्टेंट बात आपको बताती चलूँ कि एक तहकीक के मुताबिक बेटियां होने से बाप की ज़िंदगी में इजाफा होता है। तो 15 मिनट हंसने से जिस्म के लिए इतना ही फ़ायदेमंद है जितना 2 घंटे सोना। सोने की जितनी ज़्यादा कोशिश करेंगे, नींद आने के चांस इतने ही कम होते हैं। ज़हीन इंसानों की लखाई ख़राब होती है क्योंकि इनका दिमाग इनके हाथों से ज़्यादा तेज़ काम कर रहे होता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, क्या आप जानते हैं कि सूरज बहुत गर्म है, इतना कि अगर आप सुई के नोक के बराबर भी सूरज का कोई टुकड़ा ज़मीन पर रखते हैं और आप इसे 135 किलोमीटर फासले पर खड़े हों तब भी आप इसकी तपश से जल जाएंगे। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ला इलाहा इल्लल्लाह 46 बार सादा कागज़ पर लिख कर पानी में धोकर पीने से पित्ते और मसाने की पथरी इंशाअल्लाह रेज़ा रेज़ा होकर निकल जाएगी। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अगर आपको किसी से डर लगता हो और इसका गुस्सा भी शदीद हो तो इसके सामने जाने से पहले 50 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, किसी भी बहस के बाद 50% लोग अपनी तेज़ जुमलों को सोचते हैं जो इन्होंने इस बहस में कहे होते हैं। मछली खाने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है, वो आपको ज़हनी तनाव और डिप्रेशन से बचाती है। ये आपकी ज़हनी थकावट को दूर करती है और इमोशनल हेल्थ को बेहतर बनाती है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों की सबसे बेहतर मस्जिद इनके घर का आखिरी कमरा है। कछुआ, मक्खी और सांप बहरे होते हैं। आटा ज़्यादा बारीक पीसने से इनकी गजाइत कम हो जाती है। जो पाँव पे तेल लगाता है वो बहुत कम बीमार होता है। तो मेरे बहन भाइयों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जल्दी से बेल आइकन को भी ऑन कीजिए, वो इसलिए कि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक मुयस्सर हो सके। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, जो ज़्यादा देर खामोश रहता है वो बहुत ही ज़हीन होता है। जो पानी कम पीता है इसके गुर्दे जल्दी ख़राब हो जाते हैं।
صبح سویرے بکری کا دودھ نکال کر پینے سے رزق میں کبھی کمی نہیں آتی۔ سوتے ہوئے جو خراٹے لے اس کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص صبح اور شام 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کہے تو قیامت کے روز کوئی شخص اس سے بہتر عمل لے کر نہیں آئے گا سوائے اس کے اتنی بار جو کلمات یہ کہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، جس کا سر اکثر درد میں رہتا ہے، ایک لیمبو لے اور اسے کاٹے، پھر اس کو پیشانی پر مسل دے، سر درد ٹھیک ہو جائے گا۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، ڈکار دور کرنے کے لیے کھانے کے بعد ادرک کے باریک ٹکڑوں پر نمک چھڑک کر آہستہ آہستہ چبا کر کھائیں۔ اس کے علاوہ سالن میں ادرک اور لہسن کا استعمال زیادہ سے زیادہ کیجیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، جو آدمی گھر میں داخل ہوتے وقت 3 باتوں کا اہتمام کرے گا، یعنی گھر میں داخل ہوتے وقت السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے گا، خود سامنے کوئی موجود ہو یا نہ ہو، اس کے بعد 1 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھے، پھر مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجے، گھر میں رزق دروازے توڑ کر آئے گا، کبھی بھی رزق میں کمی نہیں آئے گی، اور ایسے اسباب پیدا ہوں گے کہ آپ حیران رہ جاؤ گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے خواہ آپ کہیں بھی مصروف ہو یا فارغ ہوں، اپنی زبان پر یہ کلمات جاری رکھیں، انشاءاللہ دن دگنی رات چگنی آپ کو ترقی ملے گی۔ جو کام آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا وہ بھی ہوگا، ایسے اسباب پیدا ہوں گے کہ آپ حیران و پریشان رہ جائیں گے۔ وہ پیارے کلمات کون سے ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، ایک تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ جب آپ شیشے کے سامنے بولتے ہیں اور اپنے حوصلہ افزائی کرتے ہیں تو آپ ذہنی طور پر بہت مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر آپ بیٹھے بیٹھے ہاتھ پاؤں ہلاتے رہتے ہیں تو آپ ذہنی انتشار کا شکار ہیں۔ اگر آپ چلتے ہوئے پیچھے مڑ کر دیکھنے کی عادی ہیں تو آپ گھر سے ملنے والے اعتماد کی کمی کا شکار ہیں۔ جو بچے جلدی بولنا شروع کر دیتے ہیں، ان کی یادداشت بہت مضبوط ہوتی ہیں، آنکھیں بند کر کے یاد کرنے سے بھولی ہوئی چیزیں یاد آ جاتی ہیں۔ جن لوگوں کی سونگھنے کی حس بہت اچھی اور تیز ہوتی ہے، ان کا دماغ بھی بہت تیز ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میری ماں زندہ ہوتی، میں اللہ کے حضور کھڑا ہوتا اور میری ماں آواز دیتی، نماز چھوڑ کر ماں کے پاس چلا جاتا اور دنیا والوں کو بتاتا کہ ماں کی عظمت کیا ہے۔ اگر آپ دنیا اور آخرت میں کامیابی چاہتے ہیں تو اپنے والدین کی عزت اور قدر کیجیے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیو، انڈے اور کیلا ایک ساتھ کھانے کی عادت جسم کے لیے نہایت نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ جوڑوں کا درد ہو یا پٹھوں کی کمزوری، ہری مرچ ایسی سبزی ہے جو روزانہ استعمال کرنے سے جوڑ لوہے جیسے مضبوط ہو جاتے ہیں، پٹھوں میں طاقت آتی ہے۔ 1 گلاس دودھ، 1 کیلا، 3 کھجوریں، 3 بادام، 2 چمچ جو کا دلیا، سب چیزوں کو بلینڈ کر لیں۔ یہ وزن بھی بڑھائے گا اور طاقت اور توانائی کا خزانہ بھی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، مچھلی کھا کر ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے سے فالج ہو سکتا ہے۔ حرام جانور گھر میں لے آنے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں اضافہ ہو، آپ کو دن دگنی رات چگنی ترقی ملے، تو روزانہ جتنی آپ میں کیپیسٹی ہے، بے شک 10 روپے کی، بے شک 1 کھجور کی صدقہ لازمی کیا کیجیے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ نیکسٹ ٹائم پیاری پیاری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔